अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। साथ में इस पारे का आगाज़ जोड़ों और वानगी के साथ सबसे आसान और इजी तरीका हम आपके लिए लेकर आए हैं। इंशाल्लाह आप कोशिश करें, आपको ज़रूर पढ़ना आ जाएगा। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। आए बाकी का सबक आगे से शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने आयत नंबर नोट करवाई थी, पेज नंबर 13 नोट करवाया था। आए बाकी का सबक कागज़ से शुरू करते हैं। फ़ा इन उ सी रा आला इन्ना हो मा स्ताहर का इस मन फ़ा आ खारा नी या कुमानी मा का मा हो मा मिनन मीना फिर फाल जनु इन फा इन एन पेशू से रिजवरा उ सी रा एन खरीदवरा लांग खरीदवला आला अजनु इन नुदना इन्ना हे पेशू मिदमा इन्ना हु मा मिदसा मस तिरता हिद का मस ताहका अजसे इस मिदमा इस मिदमन इस मन फिर फाल खरीदवरा फा खिदबखार खरीदवरा नुदने फा आ खारा नेम जिदया का पेशवाकू मिदनु मिद खरीदमा या कु मा मिदमा का मिदमा हे पेशू मिदमा मिदमे नुदबना या को मा नी मा का मा हो मा में ना मिनल्लाज़ीनस ताहक्का अलैहिमुल ओ लायानी फायक सीमानी बिल्लाहि ला शाहा दातुना आहक्कु मिन शाहादातिही मा वा मा तादेना इन्ना इज़न ला मिनज़्ज़ालिमीन मिज़मे नुदलाम नल्ला नल्ला ज़ाज़िरी नुदना मिनल्लाज़ीना नुदसिनिस नुदसनस तिरता हिदका नस ताहक्का एज़रा लांज़बरी हिदहे मिपेहमु अलैहिमु मिपेलामुल अलज़वाओ लांदवला यदुया नुदने मुल ओ लांदवालो ला यानी फिर फा यदका यक सिदसे मिन खरीदमा नुदने फा युक सी मानी बिल्ला खरीदला बिल्ला हे बिल्ला लांदला हिदशा हिदहा ला शाहा दादवदा ते पेhtू नुदना दा तू ना हिदहा अजवरा हिदका हक्का पेशवाकू आहक्कू निदनु मिन शिदोशा हिदहा दादवदा मिन शाहादा तिरते हिदहा मिदमा मिन शाहादा ते हे मा वादवा मिदमा वा मा वादवा मिदमा वा मा मिदा एनमा तिरता दादवरी दे नुदना वा मा ता देना एल्जनुन नुदना इन्ना अलजरे ज़ादो ज़न लांदवला ज़ल्ला मिदमे नुदवज़न खरीदवरा नज़्ज़ा लांदले मिदरी यमी नुदना इन्ना इज़ल्ला मिनज़्ज़ालिमीना ज़ालिका आद ना इन या तू बेशहादाति आला वजहिहा ओ या खाफू अन तुरद्दा एमानु बादा एमानिहिम वत्ताकुल्लाहा वस माऊ वल्लाहु ला यहदिल को माल फासिकीन।
زال خرید زال آنزلے کا زال کا ازدا اد نون خریدنا ادنا الزبر نو ان یا ان یا تے پیواتو ان یا تو بشین بشین شا بشا ہدا دادا تے بشہادات اندرا لان خرید لا آلا واز جیم واج ہے منما واج ہے ما یا الزوا او یا خید خاف پیوافو او یا خافو ازنو انتے پہتو رید دارد دا زوری اے من ما نون دو پہم نون ان تو ردا اے ما نون بیدو این با دا با دا الزوری اے من ما نون نے ہزمہم اے ما نے ہم واز توتا کا پیلام کلان لا کلہ وتا کلہ واز سواس من ما ان پیشوا او وتا کلہ واس ما او واز لون خرز اللہ واللہ پیشو واللہ لا ولا یا دازری دی دازر لام دل کا کو من ما وتا کلہ لا یہ دل کو ما من لام الفضفا سین سے کا ذریعے کی نوننا واتقوا اللہ واسمعوا واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ آیت نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 14 نوٹ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس لکھ کر بھیجیں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔